अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू मैडम्स किचन। डियर फ्रेंड्स, आज का काम देखने ये देखें जी। आज फ़र्श तो कंप्लीट हो चुका था। टाइल्स का काम कंप्लीट होने की वजह से फिर ये लकड़ी वाले को बुलवाया था, और जो दरवाज़े हम लोगों ने उतार के रखे हुए थे वो दोबारा से जो है ना उसको फिटिंग करके और उसकी कटिंग करके तो फिर दोबारा से लगाना पड़ा इसको। और वो भी एक अलहदा से काम बन गया, यानी कि इसकी उम्मीद नहीं थी कि ये भी एक काम बन जाएगा, लेकिन ये है कि उसको दोबारा से उसका साइज़ ठीक करना पड़ा दरवाज़े का। और फिर इसको जो है ना वो यानी कि इसकी कटिंग वगैरह हुई है और फिर इसको दोबारा से लगाया है। तो ये भी जो है ना ज़रूरी था, इसलिए कि टाइल से पहले जो इसकी साइज़ था, दरवाज़े का जो साइज़ था ना वो और था। इसलिए अब थोड़ा सा, क्योंकि नीचे से थोड़ा सा ना फासला रखना ज़रूरी होता है। कोई चीज़ आपने बिछानी होती है, कारपेट वगैरह या मैट वगैरह रखना होता है, उसकी जगह होनी चाहिए नीचे। तो ये ज़रूरी था करवाना, इसलिए कि देखें किसी वक्त भी हमें ज़रूरत पड़ सकती है। अब दरवाज़ा बिल्कुल उसके साथ लगा होगा, फ्लोर के साथ लगा होगा, तो वो भी ठीक नहीं होता। तो ये जो भाई कर रहे हैं काम लकड़ी का, इन्होंने ये सारा इसको ठीक किया दरवाज़ों को, बल्कि वो जो बाहर इसके साथ जाली वाला दरवाज़ा लगा हुआ था वो भी ठीक किया। और ये जो थे अंदर जो मिस्त्री जो थे वो काम कर रहे थे, ये जो बेड के पीछे जो होती है ना दीवार, उसकी फिलिंग कर रहे हैं। यानी कि उन्होंने ऊपर से ना छत से नीचे फर्श तक सारी सिंगल दीवार की हुई थी, तो इसको मैंने हाफ हाफ जो है ना वो बंद करवा दिया। तो ये मैं वो भाई को यही कह रही थी कि ये बेड के पीछे आती है तो चलें यहाँ पे कोई जो है ना डेकोरेशन वगैरह कोई चीज़ रखी जाती है, वरना जो नीचे तक खाली थी ना सिंगल दीवार थी उसके ऊपर तो वो यूज़ में नहीं आ सकती ना। फिर कुछ रखना तो दूर की बात है, वो यूज़ में नहीं आ सकती क्योंकि नीचे तक थी वो सिंगल दीवार। अब मैंने हाफ़ जो है ना वो डबल कर दिया। तो ये देखें जी, इतनी हो गई है। अब ये इसके ऊपर वाइट वाश वगैरह भी होगी तो जो है ना फिर ये आगे बेड आ जाएगा। तो ये होता है कि पीछे कोई भी चीज़ रखी जा सकती है। ये देखें जी, भाई ने वो कंप्लीट कर लिया दरवाज़ों वाला काम तकरीबन। ये देखें जी, वो बंद करके देख रहे हैं उसको बार बार, ये ठीक आ रहा है या नहीं आ रहा। अच्छा, कुछ दिन होता है, ये भी होता है दरवाज़ों को कुछ दिन के लिए हम उतार के जब रख देते हैं ना, तो वो उनमें भी फ़र्क पड़ जाता है, या टेढ़े हो जाते हैं या वो छोटे बड़े हो जाते हैं, या यानी कि कोई ना कोई फ़र्क आ जाता है। अच्छा, दरवाज़ा जब तक लगा होता है ना तब तक उसको कोई मसला नहीं होता, लेकिन पता नहीं ये मौसम का असर होता है क्या होता है, यानी कि कुछ मौसम में चीज़ें श्लिंग हो जाती हैं, किसी मौसम में चीज़ें फैल जाती हैं। तो लकड़ी के साथ तो ये ख़ास तौर पे होता है। तो आप लोगों ने भी नोट किया होगा कि ऐसा हो जाता है। कभी ऐसा होता है कि दरवाज़े अच्छे से बंद होते हैं, कभी ऐसा होता है कि ठीक से बंद नहीं हो पाते हैं, सिर्फ़ इसी वजह से कि लकड़ी जो होती है ना वो फूल जाती है या श्लिंग हो जाती है। ये मैं भाई को यही कह रही थी कि ये वो उन्होंने पानी की डलवान की ना दरवाज़े की तरफ, ये गिरा जो है ना गिराज से टीवी लॉन्च का जो है वो दरवाज़ा है, तो जो उन्होंने पानी की डलवान की हुई है ना बाहर की तरफ, वहाँ से थोड़ा सा नीचा है फर्श, और ये जहाँ खुल के दरवाज़ा आ रहा है नोक आ रही है दरवाज़े की, वो थोड़ा सा ऊंचा है। तो उसी को वो बैलेंस कर रहा था भाई के जो है ना मैट अगर रखा जाए ना नीचे या कारपेट रखा जाए तो वो कोई मसला ना हो। फिर तो थोड़ा थोड़ा मैंने फ़र्श से ऊंचा करवा दिया। तो उसको बंद करके और लॉक लगा के सारा कुछ करके फिर वो देखना था उन्होंने भाई ने। तो ये देखे, क्योंकि इसकी जो फिटिंग थी ना वो पहले और तरह की थी। पहले जिन लोगों से दरवाज़े बनवाए थे मैंने, उन्होंने तो अपने हिसाब से बिल्कुल ठीक करके दिया था काम, लेकिन अब वो टाइल्स की वजह से और उतार के रखने की वजह से भी जो है ना दरवाज़ों में फ़र्क आ गया, तो उसकी वजह से जो है ना ये काम करवाना पड़ा। और हालांकि मैंने उनसे यही कहा था, ये ठीक नहीं था दरवाज़ा आया, तो इसलिए फिर जो है ना उन्होंने दोबारा उतारा है, उतार के तो अब दोबारा ठीक कर रहे हैं।
اچھا، میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ حالانکہ میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ آپ دروازے لگے رہنے دیں اور آپ ٹائلس کا کام کر لیں، لیکن وہ نا بالکل نہیں ہو سکتا تھا کام. تو ہمیں تو اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ یہ کام ضروری ہوتا ہے، یعنی کہ دروازے اتارنا ضروری ہوتا ہے. یہ دیکھیں جی، اب یہ جالی والا دروازہ بند ہو گیا، ٹھیک سے بند ہو گیا، ورنہ یہ برابر نہیں آ رہا تھا، ایک آگے آ رہا تھا ایک پیچھے آ رہا تھا. تو کام تو ویسے یہ جو ٹائلس کا کام ہے، سارا کام پہلے ہونا چاہیے تھا، دروازے بعد میں لگنے چاہیے تھے، لیکن میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ رہائش ہونے کی وجہ سے بڑے مسئلے ہو جاتے ہیں. تو رہائش کے دوران جو ہوتا ہے نا کام کروانا، وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. تو بہرحال یہ ہے کہ سارا کچھ دیکھنا پڑتا ہے. اگر ہم یہاں رہائش نہ کرتے تو پھر مجھے بڑی دور سے آنا پڑنا تھا یہاں پر کام کروانے کے لیے، وہ بھی ٹھیک نہیں تھا. پھر یہ ہے کہ چلیں اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا کام ہو رہا ہے. 1 سال کے قریب ہونے والا ہے تقریباً، جو ہے نا یہ کام چل رہا ہے ابھی. اللہ کرے جلدی سے جلدی کمپلیٹ ہو جائے اور یہ جو کچرا وغیرہ پھیلا ہوا ہے یہ وہ سارا نیٹ اینڈ کلین ہو جائے. تو اس کے ساتھ میں یہ بھی دعا کروں گی کہ شکر اللہ تعالیٰ نے یہ وقت دکھایا. یہ تنگی تھوڑے دن کی ہے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، سب کچھ صاف ستھرا ہو جائے گا. لیکن یہ جو تنگی ہوتی ہے نا، اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے سکون دینا ہے نا، اپنے گھر کا سکون، وہ اللہ تعالیٰ سب کو نصیب کرے، سب کو. جتنے بیچارے بے گھر ہیں، جتنے کرایوں پہ بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو اپنا گھر دے. چھوٹے بڑے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، گھر جو ہوتا ہے نا گھر ہوتا ہے. کہتے ہیں وہ جھونپڑی بھی ہو نا اپنی ہو تو وہی اچھی ہوتی ہے. تو میں تو روزانہ صبح اٹھ کے یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے اپنے گھر دے، اور یہ شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی اپنی چھت نصیب کی ہے. تو یہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی، آج کل کے دور میں بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ جو ہے نا جن کو اپنا اپنا گھر دیتا ہے اور اپنے گھروں میں جو بیٹھے ہیں. کسی کے گھر میں رہنا بہت بڑی جو ہے نا وہ ٹینشن ہوتی ہے، حالانکہ رینٹ دے کے رہتے ہیں پھر بھی جو ہے نا بہت بڑی ٹینشن ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھروں میں آباد رکھے، جن کے اپنے گھر ہیں، اور جن کے نہیں ہیں اللہ تعالیٰ جلد سے جلد ان کو اپنے گھروں میں جگہ دے. اور اللہ کی زمین بہت بڑی ہے، بہت جگہ پڑی ہے، اللہ تعالیٰ سب کو سب کچھ برابر بھی دے دے، پھر بھی اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آنے والی. تو روزانہ صبح اٹھ کے یہی دعا کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ بے روزگاروں کو روزگار دے، اور جن کے گھر نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو گھر دے، اور جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے. تو یہ بھی تو ہمت کی بات ہے نا، اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے تو ہم یہاں تک پہنچے ہیں، ورنہ ہم لوگ کس قابل تھے، یہاں تک نہیں پہنچ سکتے تھے. اور میں نے تو بالکل سوچا بھی نہیں تھا کہ اپنا گھر بھی ہوگا اور جو ہے نا ہم یہ سارے کام میں کروا سکوں گی. دعا ضرور کرتے تھے، لیکن اللہ نے اس مقام تک پہنچایا تو شکر ہے اللہ تعالیٰ کا. اللہ تعالیٰ نے جو سوچ تھی نا ہماری، اس سے بڑھ کے ہمیں دے دیا. دعائیں تو بہت کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ میں یہ کرائے سے نجات دلائے، لیکن شکر ہے اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ سب کو دے. آمین. اللہ حافظ.